अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों जहाँ भी रहें खुश रहें। आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पैराग्राफ को ट्रांसलेट करने वाले हैं जिसका टाइटल है दोस्तों इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन, यानी तालीम की अहमियत। इम्पोर्टेंस कहते हैं अहमियत को, ऑफ मतलब की, एजुकेशन यानी तालीम की। दोस्तों पैराग्राफ ट्रांसलेशन एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है अपनी स्पोकन इंग्लिश को इम्प्रूव करने का, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करने का। अगर आप भी चाहते हैं अपनी स्पोकन इंग्लिश को इम्प्रूव करना, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करना, तो अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। एजुकेशन प्लेज अ पिवटल रोल इन शेपिंग इंडिविजुअल्स एंड सोसाइटीज। एजुकेशन यानी तालीम, प्लेज मतलब अदा करती है। प्लेज का मतलब होता है अदा करती है, वैसे एक इसका अलग मीनिंग भी होता है। प्लेज मतलब खेलता है या खेलती है, प्लेज मतलब अदा करती है। अ पिवटल इसका मतलब होता है एक अहम, रोल का मतलब होता है दोस्तों किरदार। इन मतलब में शेपिंग कहते हैं दोस्तों तश्कील देना, यानी किसी को शक्ल देना। इंडिविजुअल्स कहते हैं अफराद को, एंड और सोसाइटीज और माशरों को। एजुकेशन प्लेज अ पिवटल रोल इन शेपिंग इंडिविजुअल्स एंड सोसाइटीज। तालीम अफराद और माशरों की तश्कील में अहम किरदार अदा करती है। It empowers individuals with knowledge, skills, and critical thinking abilities necessary to navigate life's challenges. It मतलब ये empowers का मतलब होता है दोस्तों बाइख्तियार बनाना। empower बाइख्तियार बनाना, empowers बाइख्तियार बनाता है। individuals यानी अफराद को, with के साथ, knowledge इल्म, skills कहते हैं महारतों को, एंड और क्रिटिकल का मतलब होता है तनकीदी या तनकीद या अहम, थिंकिंग सोच, क्रिटिकल थिंकिंग यानी तनकीदी सोच। एबिलिटीज़ का मतलब होता है दोस्तों सलाहियतें। नेसेसरी इसका मतलब होता है ज़रूरी, नेसेसरी का मतलब होता है ज़रूरी। टू नेविगेट यानी नेविगेट करने के लिए, लाइफ्स यानी ज़िंदगी के, चैलेंजेस कहते हैं मुश्किलात को। इट एम्पावर्स इंडिविजुअल्स with knowledge, skills, and critical thinking abilities necessary to navigate life's challenges. ये इल्म, हुनर और तनकीदी सोच की सलाहियतों के हामिल अफराद को बाइख्तियार बनाता है जो ज़िंदगी के चैलेंजों को नेविगेट करने के लिए ज़रूरी है। In Pakistan, efforts are ongoing to improve access to quality education. इन पाकिस्तान यानी पाकिस्तान में, एफर्ट्स का मतलब होता है दोस्तों कोशिशें, आर मतलब हैं, ऑनगोइंग यानी जारी हैं, ऑनगोइंग का मतलब होता है जारी। टू इम्प्रूव यानी बेहतर करने के लिए, एक्सेस का मतलब होता है दोस्तों रसाई या पहुंच, क्वालिटी का मतलब होता है मायार, एजुकेशन यानी तालीम। पर्टिकुलरली इन रूरल एरियाज where educational infrastructure remains underdeveloped. Particularly यानी ख़ास तौर पर, इन मतलब में, रूरल कहते हैं दोस्तों देहाती एरिया को, विलेज एरिया को, एरियाज मतलब इलाके, रूरल यानी देहाती, एरियाज यानी इलाके, वेयर जहाँ, एजुकेशनल यानी तालीमी, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी बुनियादी ढांचे या इंफ्रास्ट्रक्चर, रिमेन्स मतलब बाकी रहना या रहते हैं या जो बाकी रहता हो। अंडर डेवलप्ड का मतलब होता है दोस्तों पसमानदा या कम तरक्की याफ्ता। इन पाकिस्तान एफर्ट्स आर ऑनगोइंग टू इम्प्रूव एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन। पाकिस्तान में मायारी तालीम तक रसाई को बेहतर बनाने के लिए कोशिशें जारी हैं। Particularly in rural areas where educational infrastructure remains underdeveloped.
خاص طور پر دیہاتی علاقوں میں جہاں تعلیمی انفراسٹرکچر ابھی تک پسماندہ ہے. خاص طور پر دیہاتی علاقوں میں جہاں تعلیمی انفراسٹرکچر ابھی تک پسماندہ ہے. Education not only enhances economic opportunities but also promotes social cohesion and cultural understanding. Education تعلیم not only نہ صرف enhances مطلب بڑھاتی ہے, enhance کا مطلب ہوتا ہے بڑھانا, economic یعنی معاشی, opportunities کہتے ہیں مواقعوں کو, opportunities مواقع, but بلکہ also بھی, پروموٹس کا مطلب ہوتا ہے فروغ دیتی ہے یا آپ کہہ سکتے ہیں حوصلہ افزائی کرتی ہے. سوشل کہتے ہیں سماجی, کوہیجن یعنی ہم آہنگی یا ملتے جلتے, اینڈ اور کلچرل کہتے ہیں ثقافتی, انڈرسٹینڈنگ کہتے ہیں سوچ سمجھ کو یا افہام و تفہیم. ایجوکیشن ناٹ اونلی انہینسز اکنامک اپرچونیٹیز, تعلیم نہ صرف معاشی مواقعوں کو بڑھاتی ہے but also promotes social cohesion and cultural understanding, بلکہ سماجی ہم آہنگی اور ثقافتی سوچ کو بھی فروغ دیتی ہے, ثقافتی سوچ سمجھ کو بھی فروغ دیتی ہے. By investing in education, Pakistan aims to foster a skilled, by مطلب کر کے یا کرنے سے, investing مطلب سرمایہ کاری کرنا, ان مطلب میں ایجوکیشن یعنی تعلیم میں, بائی انویسٹنگ ان ایجوکیشن تعلیم میں سرمایہ کاری کر کے, پاکستان ایمز کا مطلب ہوتا ہے دوستو مقصد, ایم کہتے ہیں مقاصد کو یا مقصد, فوسٹرز یعنی فروغ دینا, اسکلڈ ایک ہنرمند, اسکلڈ کہتے ہیں دوستو ایک ہنرمند کو, ورک فورس کیپیبل آف ڈرائیونگ انوویشن اینڈ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ across diverse sectors. ورک فورس کہتے ہیں دوستو افرادی قوت کو, ورک فورس افرادی قوت, کیپیبل کا مطلب ہوتا ہے قابل ہونا یا اہل ہونا, آف مطلب کا, ڈرائیونگ کا مطلب ہوتا ہے دوستو چلانا یا کسی چیز کو آگے بڑھانا, آف ڈرائیونگ یعنی چلانے یا آگے بڑھانے کے لیے, انوویشن کہتے ہیں جدت کو, ایجاد کو, اینڈ اور سسٹینیبل کا مطلب ہوتا ہے پائیدار, ڈیولپمنٹ یعنی ترقی یا امپروومنٹ, اکراس ڈائیورس سیکٹر اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو مختلف شعبوں میں, سیکٹرز کہتے ہیں شعبوں کو. By investing in education, Pakistan aims to force a skilled workforce capable of driving innovation and sustainable development across diverse sectors. تعلیم میں سرمایہ کاری کر کے پاکستان کا مقصد ایک ہنرمند افرادی قوت کو فروغ دینا ہے جو مختلف شعبوں میں جدت اور پائیداری ترقی کو آگے بڑھانے کے قابل ہو. تعلیم میں سرمایہ کاری کر کے پاکستان کا مقصد ایک ہنرمند افرادی قوت کو فروغ دینا ہے جو مختلف شعبوں میں ایجادات یعنی جدت اور پائیدار ترقی کو آگے بڑھانے کے قابل ہو. Ensuring equitable access to education for all remains a cornerstone of Pakistan's vision for a brighter future. Ensuring یعنی یقینی بنانا, equitable کا مطلب ہوتا ہے دوستو منصفانہ یا مساوی, ایکسیس کہتے ہیں رسائی کو یا پہنچ کو, to education یعنی تعلیم تک, for all سب کے لیے, remains مطلب باقی, a cornerstone کہتے ہیں دوستو سنگ بنیاد, cornerstone سنگ بنیاد, of مطلب کہ پاکستان یعنی پاکستان کے, ویژن کہتے ہیں دوستو, ویژن کا مطلب ہوتا ہے آپ کہہ سکتے ہیں سوچ, ویژن یعنی ایک سوچ, فار کے لیے, ا برائٹر ایک روشن, فیوچر کہتے ہیں مستقبل کو یا آنے والا کل. Ensuring equitable access to education for all remains a cornerstone of Pakistan's vision for a brighter future. سب کے لیے تعلیم تک مساوی رسائی کو یقینی بنانا ایک روشن مستقبل کے لیے پاکستان کے ویژن کا سنگ بنیاد ہے. سو فرینڈز, یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.